बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। उस रोज़ हॉस्पिटल में कोई भी केस नहीं आया था। मैं अपनी ड्यूटी पर थी। फारिग बैठने की वजह से वक्त था कि गुजरने का नाम नहीं ले रहा था, इसलिए वक्त गुजारी के लिए मैं अपना पसंदीदा डाइजेस्ट पढ़ रही थी। गर्मी के दिन थे। मैं खिड़की के पास बैठी थी और मुझे ठंडी ठंडी हवा के झोंके लग रहे थे। हैदराबाद की यही खास बात है कि यहाँ दिन कितना ही गर्म क्यों ना हो, रात ठंडी होती है। इसलिए इस शहर में गर्मियों में छत पर सोने का रिवाज आम है। मैं दूसरी मंजिल पर थी, लेकिन खिड़की से सड़क का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। सड़क पर सन्नाटे का राज था। घंटा आधा घंटा गुजरने के बाद कोई गाड़ी या रिक्शा वगैरह गुजरता नजर आ जाता और मैं खुद को बेदार रखने की भरपूर कोशिश कर रही थी। अचानक से एक रिक्शा हॉस्पिटल के गेट पर आकर रुका और एक पुलिस वाला किसी औरत को सहारा देता हुआ गेट से अंदर दाखिल हुआ। औरत को देखते ही मैं समझ गई कि डिलीवरी केस है। कुछ ही देर में हॉस्पिटल में अपनी एंट्री की हानापुरी करा के वो कांस्टेबल औरत को ऊपर लेकर आया। औरत बड़ी ही तकलीफ में दिखाई दे रही थी। मैंने डाइजेस्ट को टेबल पर रखा और अपनी साथी नर्स को इशारा किया कि वो औरत को कमरे में ले जाए। एक सादा से पर्चे पर कुछ दवाइयां और जरूरी सामान लिखकर कांस्टेबल के हवाले किया, जिसका नाम मेराज था। ये चीजें फौरी लेकर आए। जी बेहतर, कांस्टेबल मेराज पर्चा लेते हुए बोला। हॉस्पिटल के गेट के पास ही मेडिकल स्टोर था, वो सामान जल्दी से ले आया। उस औरत का नाम रूबीना था। वो पसीने में नहाई हुई और सख्त तकलीफ में दिखाई दे रही थी। मैंने अपने फराइज अंजाम देना शुरू कर दिए। फिर एक घंटे के बाद मेरे हाथों में एक अजीबो गरीब किस्म का बच्चा था। ऐसा बच्चा मैंने जिंदगी में कभी भी नहीं देखा था। उसकी 2 आंखों की बजाय एक आंख माथे पर थी। मेरी मुसलसल खामोशी पर मेराज के चेहरे पर परेशानी से गहरी लकीरें बनती जा रही थी। मैं वापस रूम में गई और एक नर्स को इशारे से बच्चा बाहर लाने को कहा। नर्स के बच्चे को लाने पर मेराज लिपक कर उस बच्चे की तरफ आया, लेकिन जैसे ही उसकी बच्चे पर नजर पड़ी वो घबराकर पीछे हो गया। उसका दिमाग माउफ हो गया था। वो कभी मुझे और कभी बच्चे को देख रहा था। कुछ देर तक उसकी यही हालत रही। फिर उसने अपना चेहरा हाथों में छुपाकर फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया। इस तरह रोने पर मुझे हैरत का झटका लगा और मैं हिम्मत करके उसके करीब गई और उसे दिलासा देने की गर्ज से बोली, हिम्मत से काम लो मेराज, इसमें तुम्हारा क्या कसूर है? कसूर? सारा कसूर मेरा ही है डॉक्टर साहिबा। वो जैसे फट ही पड़ा। तुम्हारा कसूर? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। मैं डॉक्टर साहिबा, ये कुदरत ने मुझे सजा दी है। किस बात की सजा? मैंने पूछा। मेरे बुरे अमाल की सजा। पुलिस के महकमे में आने के बाद मैंने खुद को नाखुदा समझ लिया था। मुसलमान से दोस्ताना रवैया, कमज़ोर और बेगुनाह लोगों पर तशद्दुद करके रकूम बटोरना मेरा मशगला बन गया था। मेरे अफसर भी मुझसे इसलिए खुश थे कि मैं उन्हें कमाकर दे रहा हूँ, और कमाकर देने वाले अहलकार अफसरान की निगाहों में दादो तहसीन पाते हैं। यही मेरे साथ भी था। अफसरान का मंजूर नज़र बनकर मैं कोई ऐसा मौका हाथ से जाने नहीं देता था कि जिसमें माल हासिल हो। मुझे अच्छी तरह से याद है, जब मेरी पुलिस में नौकरी लगी थी, मेरी ड्यूटी एक चौक में रात में लगी थी। रात का 1 बज रहा था। सड़क सुनसान पड़ी थी। ऐसे में एक नौजवान का वहां से गुजर हुआ। मैंने उसे अपने पास बुलाया। वो मेरे पास आया और हैरत से मुझे देखने लगा। इस वक्त कहाँ से आ रहे हो? जी मैं कराची से आ रहा हूँ, उसने बताया। अच्छा, तो कराची से आ रहे हो। बस का टिकट है तुम्हारे पास? मैंने जरा रौब से कहा। टिकट? बस वाले टिकट कहाँ देते हैं, वैसे ही पैसे लेकर रख लेते हैं, उसने बताया। मुझे तू बहुत होशियार लगता है। जल्दी से बता, चोरी करने का इरादा करके घर से निकला है ना? मैंने उसे घूरते हुए कहा। मैं चोर नहीं हूं, वो बौखलाया। तू चोर नहीं है, फिर इतना घबरा क्यों रहा है? बोल, क्यों घबरा रहा है तू? मैं जोर से चीखा। मेरे चीखने पर वो सहम सा गया। मैंने उसके सहम जाने का फायदा उठाकर उसकी तलाशी लेना शुरू की। उसकी दोनों जेबों से कुछ खास रकम बरामद ना हो सकी, सिर्फ 50 रुपए ही निकले। जैसे कि तू कह रहा है कि तू कराची से आ रहा है और तेरी जेब से ये रकम बरामद हुई है, सही बता दे, तू चोरी करने ही निकला है ना?
میں سچ بتا رہا ہوں، کراچی میں ایک میت میں شرکت کرنے گیا تھا اور جو رقم لے کر گیا تھا وہ اتنی زیادہ نہیں تھی جو بچ جائے۔ اب اس سے پہلے کہ میرا دماغ گھومے میری نظروں سے دور ہو جا، ورنہ میں تجھے لاک اپ میں لے جا کر بند کر دوں گا، میں نے غصے سے کہا۔ وہ جی میرے پیسے، اس نے اپنے 50 روپے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ابھی جا رہا ہے یہاں سے یا چوری کے مقدمے میں لاک اپ میں بند کروں؟ میں نے گورتے ہوئے کہا۔ میرے غصے سے گرنے پر وہ گھبرا کر بھاگ کھڑا ہوا۔ اس کے اس طرح بھاگنے پر میری ہنسی چھوٹ گئی جسے میں نے بڑی مشکل سے روکا۔ وہ مجھے ہنستا دے کر پلٹ سکتا تھا اور میری پہلی جو پیدا کو مانگ لیتا۔ میرے سینئر ساتھیوں نے مجھے اچھی طرح سے سمجھایا ہوا تھا کہ جب بھی پیسہ لینا ہو اپنے لہجے کو سخت بنا لو، جتنا غصہ کرو گے اتنی ہی زیادہ کمائی ہوگی، اور اگر چہرے پر مسکراہٹ آئی تو پھر سمجھ لو کہ تم نے سامنے والے پر جتنا روب ڈالا ہے وہ سب ختم اور وہ تم سے فری ہونے کی کوشش کرے گا۔ لہٰذا اگر پیسے کمانا چاہتے ہو تو پھر کسی کو فری ہونے کا موقع مت دو، پھر دیکھو کتنے پیسے کماتے ہو۔ میں نے اپنا لہجہ سخت کر کے 50 روپے کی پیدا کر لی تھی۔ پہلا پیدا ہونے پر میں بہت خوش ہوا تھا۔ اب میرا یہ معمول بن گیا، میری جہاں بھی ڈیوٹی لگتی لوگوں کو بہانے بہانے سے تنگ کر کے ان کی جیبوں سے رقوم نکلوانے لگا تھا۔ میں خود بھی تھانوں میں دیکھ رہا تھا کہ دوسرے اہلکار کس طرح لوگوں پر ظلم کر کے رقم نکلواتے ہیں۔ طرح طرح سے ان پر تفتیش کے نام پر تشدد کیا جاتا ہے۔ ان کے عزیز رشتہ دار انہیں تشدد سے بچانے کے لیے نہ جانے کہاں کہاں سے رقم اکٹھی کر کے پولیس اہلکاروں کو رشوت کے طور پر دیتے ہیں۔ جن کے تھانے سے باہر ڈیوٹیاں لگتی ہیں وہ مختلف کاروباری لوگوں اور راہ گیروں کو تنگ کر کے ان سے رقوم نکلواتے ہیں۔ یہ سب باتیں مجھے پتہ چلنے پر میرا دل بھی بہت سخت ہو گیا۔ میں کسی پر بھی رحم نہیں کھاتا تھا، صرف پیسہ میرا سارا اسی پر زور ہوتا تھا۔ اس پیسے میں کچھ حصہ میرے سینئر کا بھی ہوتا تھا۔ آہستہ آہستہ میں سمجھ گیا سب کو رقم دینے کی ضرورت نہیں، صرف اپنے افسر کو خوش رکھو، باقی ساتھیوں کو چائے پر ٹرہا دو، یہی ان کی اوقات ہے۔ غلط کام پر جب پکڑنا ہو تو انسان کا حوصلہ بڑھ جاتا ہے۔ یہی میرے ساتھ بھی ہو رہا تھا۔ میرے افسر مجھے ایسی جگہ پر ڈیوٹی دینے لگے تھے جہاں پیسہ زیادہ ہوتا تھا۔ ناجائز کمائی جب آتی ہے تو وہ اپنی واپسی کا راستہ بھی نکال لیتی ہے۔ جوا، شراب، بازاری عورتوں سے تعلقات رکھنا، اس جیسی برائیاں مجھ میں آتی چلی گئی۔ دوستوں کے ساتھ کھانے پینے، عیاشی کی محفلیں جمانا معمول بن گیا تھا۔ میرے عزیز رشتہ دار بھی مجھے رشک بھری نگاہوں سے دیکھتے تھے کہ میں معمولی سا سپاہی ہو کر خرچ اس طرح کرتا ہوں جیسے کوئی رئیس سادہ ہوں۔ جب لوگ مجھ سے پوچھتے کہ میں اتنا خرچ کیسے کرتا ہوں تو میرا سر فخر سے بلند اور گردن اکڑ جاتی تھی۔ ایسے لگتا تھا کہ جیسے میری گردن میں سریا آ گیا ہو جو گردن کو سیدھا رکھے ہوئے ہے۔ یہ سب اوپر کی کمائی کا کمال ہے، میں کہتا۔ ارے بھائی، کیا تم بھی اوپر کی کمائی لیتے ہو؟ وہ مجھے حیرت سے دیکھتے۔ کیا کروں، مہنگائی اس قدر ہو گئی ہے کہ اوپر کی کمائی کے بغیر گزارا نہیں، میں فخر سے کہتا۔ دن بہت اچھے گزر رہے تھے۔ اوپر کی کمائی سے جیب ہر وقت نوٹوں سے بری ہوتی تھی، اس لیے گھر میں کوئی فکر فاقہ نہیں تھا۔ میرے آئے دن کے فضول قسم کے خرچوں سے تنگی آنے لگی تھی۔ خوش آمدی دوستوں کے اکسانے پر میں آئے دن محسوس جگہوں پر عیاشی کی محفلیں لگایا کرتا اور ان عیاشی کی محفلوں میں دل کھول کر خرچ کرتا، جس سے میری جیب خالی رہنے لگی تھی۔ دوستوں کو بھی حادثہ مکروس ہو گیا تھا، مگر میں پریشان پھر بھی نہیں تھا، کیونکہ اوپر کی کمائی میں اکثر ایسے موقع آ جاتے تھے کہ میں اپنا سارا قرضہ چند دنوں میں چکا دیتا تھا۔ اس لیے مجھے دوستوں سے پھر نیا قرضہ مل جاتا تھا۔ دوستوں کے قرضہ دینے سے انہیں یہ فائدہ تھا کہ وہ میری محفلوں میں کھل کر مفت میں عیاشی کرتے، اور میں انہیں اس لیے مفت میں عیاشی کراتا کہ وہ میری خوشامد اور جھوٹی تعریفیں کرنے میں بڑے ماہر تھے۔ ان کے منہ سے اپنی بیجا تعریفیں سن کر میرا سر فخر سے اور غرور سے تن جاتا تھا۔ انہیں دنوں میں دوستوں کا حادثہ مکروس ہو گیا۔ جو بھی پیسے میرے پاس تھے اس کا زیادہ حصہ قرض چکانے میں صرف ہو رہا تھا۔ میرے افسر کو پیسے میں حصہ نہ ملنے پر وہ بھی مجھ سے خفا سے تھے۔ مجھے اس بات کا احساس تھا اور میں پوری کوشش میں تھا کہ کہیں سے پیسوں کا آسرا ہو جائے تاکہ افسران کو خوش کر دوں، ورنہ میری ایسی جگہ ڈیوٹی لگا دی جائے گی جہاں بالکل بھی پیسے کا آسرا نہ ہو۔ ایسا ہو جانے پر میرے لیے عیاشی تو دور کی بات، گھر کا خرچہ چلانا بھی مشکل ہو جاتا۔ اور پھر ایک دن مجھے موقع مل ہی گیا۔ ہوا یہ کہ ایک ہاسپٹل سے کچھ فاصلے پر میری ڈیوٹی تھی۔ رات کے 2 بج رہے تھے کہ ایک شخص کو میں نے موٹر سائیکل پر آتے دیکھا۔ اسے دیکھ کر میں نے رکنے کا اشارہ کیا۔ اس نے گاڑی روک دی۔ اس وقت کہاں سے آ رہے ہو؟ میں نے ذرا روب سے کہا۔ میں گھر سے آ رہا ہوں اور وہ جو سامنے ہاسپٹل ہے وہاں جا رہا ہوں، اس نے بتایا۔
मुझे तो तुम कोई चोर दिखाई दे रहे हो। चोर? ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? क्या मैं शक्ल से आपको चोर दिखाई देता हूं? उसने गुस्से से मुझे देखा। उसका गुस्से से मुझे देखना एक आंख नहीं भाया था, क्योंकि अवाम को गुस्से से देखना हम पुलिस वालों का काम है। अगर अवाम ने हमें गुस्से से देखना शुरू कर दिया तो हम पुलिस वाले पैसे किस तरह कमाएंगे? इसका फैसला अभी हो जाएगा, तलाशी दो, मैंने कड़क लहजे में कहा। उसने अपने हाथ ऊपर किए। मैंने उसकी तलाशी लेना शुरू की। कुछ कागज और 25,000 रुपए की रकम के सिवा जेब से कुछ ना निकला। कहाँ से ये रकम लेकर आ रहे हो? किसी को लूटा है तुमने? मैंने तेज आवाज में कहा। मैंने किसी को नहीं लूटा, वो बोला। फिर इतनी रकम रात के जेब में डालकर कैसे घूम रहे हो? मैंने तंज किया। ये रकम मैं अपने दोस्त काशिफ से उधार लेकर आया हूँ। मेरी बीवी का ऑपरेशन है, डिलीवरी होनी है। अगर मेरी बीवी का बर वक्त ऑपरेशन ना हुआ तो पैदा होने वाले बच्चे और मेरी बीवी दोनों की जान को खतरा है। कहानियां घर लेने में तुम चोर और चुक्कू का जवाब नहीं। मैंने अपने हाथों में 25,000 की रकम को ललचाई हुई नजरों से देखा। इस रकम से कुछ मेरे अपने अफसरान भी खुश हो जाएंगे और मेरा भी काम बन जाएगा। नहीं, मैं चोर नहीं हूं, वो फिर बोला। अच्छा, अब तुम मुझे बताओगे कि तुम चोर नहीं हो। मेरा अंदाजा बिल्कुल गलत है। मैंने अच्छे अच्छे चोरों का दिमाग दुरुस्त करके रखा है। फिर तुम किस खेत की मूली हो? अभी थाने के ड्राइंग रूम की सैर करवाऊंगा ना, तो फिर तुम सब कुछ फरफर बोलने लगोगे कि ये रकम तुम कहाँ से चुरा कर लाए हो। मैंने कहा, मेरा यकीन करे, मैं सच बोल रहा हूँ। मेरी बीवी की तबीयत बहुत खराब है। मुझे ये रकम फौरी तौर पर हॉस्पिटल में जमा करानी है। वो गिड़गिड़ाया। अच्छा, इसका मतलब है मैं झूठ बोल रहा हूँ। तुम सच्चे हो, तुम्हारा दिमाग दुरुस्त किए बगैर गुजारा नहीं। मैंने फौरन रिवॉल्वर निकालकर तान लिया। ये क्या कर रहे हैं? वो घबराया। तू मुझे झूठा साबित करना चाह रहा है ना? मैं इस वक्त तेरे सर का निशाना लेकर गोली चलाऊंगा और तेरे मरने पर तेरी लाश सामने जो गंदा नाला है ना, उसमें फेंक दूंगा। मैंने गुस्से से आंखें निकालते हुए कहा। नहीं, ऐसा गजब नहीं करना, मेरे छोटे छोटे बच्चे यतीम हो जाएंगे। वो इल्तिजा करने लगा। तेरी हिम्मत कैसे हुई? तू मुझे झूठा साबित करे। आज तक मेरे किसी अफसर ने मुझे झूठा नहीं कहा, तो क्या मेरे अफसर से भी तू बढ़कर है? मुझसे गलती हो गई, मुझे जाने दे। मेरी बीवी हॉस्पिटल में मेरा इंतजार कर रही होगी। जाओ, अपनी बीवी के पास चले जाओ और ये बात जहन में रखना, आइंदा कभी भी किसी पुलिस वाले को झूठा साबित करने की कोशिश ना करना। मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, लेकिन दूसरा पुलिस वाला तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेगा। मैंने ऐसे कहा जैसे उस पर एहसान कर रहा हूँ। जी, वो मेरे पैसे? इतनी बदतमीजी करने पर पैसे लेने की तवक्के रखते हो? जिंदा रहने के लिए चुपचाप चले जाओ और पैसों को भूल जाओ। नहीं, ऐसा जुल्म ना करें। मैं ये बड़ी मुश्किल से पैसे लेकर आया हूँ कहीं और से, और इतनी जल्दी मुझे और पैसे मिलने की उम्मीद भी नहीं। वो मेरे पाँव में पड़कर गिड़गिड़ाने लगा। उसके गिड़गिड़ाने से मुझे ये समझने में आसानी हो गई कि वो असर रसूख वाला शख्स नहीं है, वरना वो मुझे धमकियां देने लगता या मेरी ऊपर शिकायत करके अपनी रकम वसूल करता। उस पर मुझे तरस भी आ रहा था, लेकिन मैं मजबूर था। मुझे भी रकम की अशद जरूरत थी। मैं किसी भी तरह से ये आई हुई रकम उसे लौटाना नहीं चाहता था। मैंने उसे अपने पांव पर पड़ता देखकर उसे जोर से ठोकर मारी। वो पीछे की तरफ पलट गया। रिवॉल्वर का रुख मैंने फिर उसकी तरफ किया। मैं अभी फायर खोलने ही वाला था कि वो समझ गया कि मैं क्या करने का इरादा रखता हूँ, इसलिए वो चिल्लाया, खुदा के लिए गोली नहीं चलाना। नहीं, गोली चलानी पड़ेगी तो इस तरह बास नहीं आएगा। मैंने गुस्से से कहा। मैं चला जाता हूँ। अगर मेरी बीवी की जिंदगी होती तो वो जरूर बच जाएगी, और अगर उसकी जिंदगी ना हुई तो मर जाएगी। उसने अपनी आंखों से बहते आंसू साफ करते हुए कहा। अब बायना अपनी औकात में। मौत के सामने अच्छे अच्छे लोग संभल जाते हैं। तू भी उन्हीं लोगों में से है, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। मुझे उस वक्त दिल ही दिल में बड़ी खुशी हो रही थी, क्योंकि उसे मारने की एक्टिंग काम आ गई थी। मैंने सुना था रात में पुलिस वाले आवाम को लूट लेते हैं, मुजाहमत करने पर गोली मारकर हलाक करने से दरेक नहीं करते। आज मैंने इसका सबूत अपनी आंखों से देख लिया। ये कहते हुए वो अपनी गाड़ी स्टार्ट करके चला गया। 25,000 की रकम जेब में आ जाने पर मैं बहुत खुश था और सोच रहा था कि जल्दी से ड्यूटी का वक्त खत्म हो और मैं घर जाऊं। 2 घंटे मैंने बड़ी बेचैनी में गुजारे। अपने साथी के आने पर मैं अपनी ढीली पैंट को दुरुस्त करते हुए घर को रवाना हुआ। जब मैं हॉस्पिटल के पास से गुजरा, वहां मैंने एक एम्बुलेंस के पास खवातीन को रोते देखा। वो पूरी तरह से रो रही थी। हॉस्पिटल के वार्ड बॉय किसी खातून को स्ट्रेचर पर उठाकर एम्बुलेंस की तरफ आ रहे थे। उनके साथ वो शख्स भी था जिससे मैंने
25,000 کی رقم لوٹی تھی۔ اسے دیکھ کر میرا وہاں رکنا مشکل ہو گیا اور میں تیز تیز قدم بڑھاتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ مجھے خطرہ تھا کہ ان عورتوں کو پتہ چلنے پر ان کا سارا غصہ مجھ پر آ سکتا تھا۔ شام گئی، جب میری ڈیوٹی پر واپسی ہوئی، میں سخت خوفزدہ تھا۔ رات جس بے رحمی کا میں نے مظاہرہ کیا تھا، یہ سچ ہے کہ پولیس کانسٹیبل بن جانے پر ہم لوگوں میں تکبر بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ انسان کو انسان نہیں سمجھتے، ان سے رویہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے وہ کوئی حقیر سی شے ہوں۔ اپنے افسران کے سامنے ہم ایسے بن جاتے ہیں جیسے معمولی سے چوہے ہوں۔ میں اپنے افسر کا سامنا کرتے ہوئے ڈر رہا تھا کہ کہیں اس شخص نے رات کے واقعے کی شکایت نہ کر دی ہو۔ میرے اس اقدام سے ایک حاملہ عورت کی ہلاکت ہو گئی تھی۔ وہ بر وقت ہاسپٹل میں پیسے جمع کراتا تو شاید اس کی بیوی ہلاک نہ ہوتی۔ ڈر اور خوف کی حالت میں جب اپنے افسر کے سامنے گیا، وہ مجھے حیرت سے دیکھنے لگا۔ کیا بات ہے معراج، آج بڑے گھبرائے ہوئے لگ رہے ہو؟ طبیعت وغیرہ ٹھیک ہے نا؟ ہاں طبیعت ٹھیک ہے۔ یہ کہتے ہوئے میں نے 25,000 کی رقم اپنے افسر کے سامنے رکھ دی۔ وہ اتنی زیادہ رقم دیکھ کر چونکا۔ میں نے رات کا واقعہ بیان کر کے جب اپنے ڈر اور خوف کا ذکر کیا، میرے افسر نے زوردار کہا لگایا، پولیس والے ہو کر ڈرتے ہو؟ تم کیسے پولیس ہو؟ شیر بنو شیر۔ میں نے پہلے کبھی ایسا نہیں کیا نا، اس لیے ڈر رہا ہوں۔ میں نے کہا، میں تمہاری ڈیوٹی آج کہیں اور لگا دیتا ہوں اور کچھ معاملہ ہوا بھی تو میں سنبھال لوں گا۔ تمہیں کسی سے بھی کسی بھی قسم کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ افسر نے 25,000 کی رقم میں سے اپنا حصہ نکال کے رکھا۔ میں جب تھانے سے جانے لگا تو ایک بار پھر افسر نے میرے کندھے پر زور سے تھپکی دی۔ پولیس والے ہو، ڈرنے کی ضرورت نہیں، اس طرح کے نہ جانے کتنے واقعات آئے دن ہوتے رہتے ہیں، لیکن کوئی شکایت کرنے اس لیے نہیں آتا کہ انہیں پتا ہوتا ہے کہ ان کی شکایت کا کوئی ازالہ نہیں ہوگا، بلکہ وہ نئے عذاب میں مبتلا ہو جائیں گے۔ میرے افسر نے سچ ہی کہا تھا۔ واقعی وہ شخص میری شکایت کرنے نہیں پہنچا، اس نے صبر کر لیا تھا۔ اس کے نہ آنے پر میں بھی مطمئن ہو گیا تھا اور اپنی کارروائیوں کو ختم کرنے کی بجائے جاری رکھا۔ 1 سال گزرنے پر میری بیوی کے بچے کی ولادت ہوئی۔ میں بچے کو دیکھ کر ڈر گیا۔ وہ بچہ ہو ایسا ہی تھا، چند گھنٹے جی کر مر گیا۔ میں نے اس بات کا زیادہ نوٹس نہ لیا۔ جب دوسرا اور تیسرا بچہ بھی ایسا ہوا تو مجھے زبردست جھٹکا لگا اور میں نے اس شخص کی تلاش شروع کر دی، کیونکہ مجھے اب یہ احساس ہو چلا تھا کہ اس شخص سے مجھے بد دعا دی ہے جب بھی میرے گھر کے ایسے بچوں کی ولادت ہو رہی ہے۔ میں اس شخص سے اپنے کیے کی معافی مانگنا چاہتا تھا۔ ہاسپٹل سے اس شخص کا پتہ مجھے مل گیا اور یہ بھی معلومات تھی کہ آپریشن میں تاخیر سے اس شخص جس کا نام منور علی ہے، اس کی بیوی کا انتقال ہوا تھا۔ میں اس پتے پر پہنچا، وہاں وہ کرائے کے مکان میں رہتا تھا اور اب وہ بیوی کے انتقال ہو جانے پر کرائے کا مکان خالی کر گیا تھا۔ کہاں گیا کسی کو کوئی خبر نہ تھی۔ میں اس شخص سے اپنے کیے کی معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ میں نے اس کا دل دکھایا تھا جس کی مجھے یہ سزا مل رہی ہے کہ میرے ایسے بچے پیدا ہو رہے ہیں اور چند گھنٹے جی کر مر جاتے ہیں۔ یہ بچہ بھی دیکھ لینا چند گھنٹے سے زیادہ جی نہیں سکے گا۔ کاش وہ شخص منور علی مل جاتا، میں اس کے پاؤں میں پڑ جاؤں۔ وہ جب تک مجھے معاف نہیں کرے میں اس کے پاؤں سے لپٹا رہوں۔ وہ چاہے مجھے کتنی ہی ٹھوکریں کیوں نہ مارے، میں خوشی خوشی سہ لوں، لیکن جب تک وہ مجھے معاف نہیں کرے گا میں اس کے قدموں سے دور نہیں ہوں گا۔ یہ کہتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کر بچوں کی طرح رونے لگا۔ میری سمجھ میں خود نہیں آ رہا تھا کہ میں اسے تسلی دوں یا اسے احساس دلاؤں کہ تم بہت ہی ظالم انسان ہو۔ نہ جانے کتنے اور ایسے لوگ ہوں گے جو اس کے ظلم کا شکار ہوئے ہوں گے جن کے بارے میں اسے پتہ بھی نہیں۔ منور علی کے بارے میں ہی معراج کو معلوم ہے، اس لیے اسے ڈھونڈ کر معافی مانگنا چاہتا ہے۔ کانسٹیبل معراج نے بالکل درست کہا تھا۔ وہ بچہ چند گھنٹے جی کر مر گیا تھا اور میں اس مردہ بچے کو دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی، نہ جانے کانسٹیبل معراج کی یہ سزا کب ختم ہوگی۔